दो किस्म के ऐसे ख़ानदान जिनको अब हुकूमत की तरफ से ईद उल फ़ितर का पैकेज दिया जाएगा। ये दो किस्म के ख़ानदान इसमें आहिल होंगे और उनको ईद से पहले या ईद से चंद दिन बाद इमदाद मिल जाएगी और इसके लिए सिर्फ़ और सिर्फ आपके पास कौमी शनाख्ती कार्ड होना चाहिए। और ये भी आपको बताते चले कि हुकूमत की तरफ से अब तमाम ख़ानदानों के लिए एक और नए प्रोग्राम का आगाज़ कर दिया है। इस प्रोग्राम में जो लोग शामिल होंगे उनको मुख्तलिफ़ 4 प्रोग्रामों में भी इमदाद दी जाएगी। तो आज की वीडियो शुरू कर लेते हैं और मुकम्मल डिटेल आप लोगों को देते हैं ताकि बर वक्त आप लोग इन पर अप्लाई कर सकें और हुकूमत से आप लोग इमदाद ले सकें। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करते हैं कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक से दुआ है कि आप लोगों को हमेशा खैर व आफियत से रखे। तो नाज़रीन, इस वक्त हुकूमत की तरफ से एक के बाद एक नए प्रोग्राम का आगाज़ किया जा रहा है और जो लोग नाहल हो जाते हैं या जिनको जांच पड़ताल का मसला बनता है अब उनको भी इमदाद दी जा रही है। ऐसे ख़ानदानों को भी यहाँ पर इमदाद मिल रही है जिन्होंने अभी तक डायनामिक रजिस्ट्री में इंदराज नहीं करवाया, लेकिन जो लोग डायनामिक रजिस्ट्री में इंदराज करवाते हैं उनको डबल नहीं बल्कि 4 गुना ज़्यादा इमदाद मिल सकती है और वो भी सूबाई सतह पर, मकामी सतह पर और आपको बैनुल अक़वामी जो हुकूमत की तरफ से प्रोग्राम शुरू किए जाते हैं उनमें भी शामिल कर लिया जाता है और हुकूमत आप लोगों की मुकम्मल यहाँ पर खिदमत करती है। अब हुकूमत की तरफ से जो स्कीम शुरू की गई है इसमें जिन लोगों ने अप्लाई नहीं किया वो मुकम्मल तरीक़ेकार देखने के बाद अप्लाई कर लें। हुकूमत की तरफ से ईद उल फ़ितर के जो प्रोग्राम है इनका भी आगाज़ कर दिया है और कुछ ख़ानदान ऐसे हैं जिन्होंने यहाँ पर रिलीफ पैकेज भी हासिल किया है और कुछ ख़ानदान ऐसे हैं जिनको अभी तक जो रिलीफ पैकेज है वो नहीं मिल सका। तो उनसे गुजारिश है कि मुकम्मल तरीक़ेकार देखें और उसके बाद यहाँ पर अप्लाई करें। हुकूमत की तरफ से जो प्रोग्राम आता है, स्कीम आता है, तो सबसे पहले हम आपको आगाह कर रहे होते हैं। तो अब एक और प्रोग्राम का इजाफ़ा हुआ है और इस प्रोग्राम में जो लोग अप्लाई करेंगे उनको हुकूमत की मदद हासिल होगी। बहुत सारे ऐसे ख़ानदान हैं जिनको लाइल्मी होती है और इन प्रोग्राम्स के बारे में डिटेल मालूम नहीं होती, जिसकी वजह से या तो वो अप्लाई ही नहीं कर पाते या फिर वो इस प्रोग्राम में नाहिल हो जाते हैं। तो आपने किसी भी प्रोग्राम पर अप्लाई करना है तो उससे पहले उसका मुकम्मल तरीक़ेकार देखना है, अच्छे तरीके से समझना है, फिर आपने अप्लाई करना है। अब दो किस्म के जो अफराद हैं या दो किस्म के ख़ानदान हैं उनको हुकूमत ने आहल करना है और उनको यहाँ पर एक बड़े प्रोग्राम के ज़रिए रिलीफ़ देना है। तो जो लोग ज़रूरतमंद हैं वो आज इस पर अप्लाई करेंगे। और इसके अलावा हम आपको बताते चले कि हमने मतअद्दद बार आप लोगों को एक चीज़ के बारे में आगाह किया है कि आप बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में शामिल लाजमी हुआ करें। अगर आप बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में शामिल होते हैं तो ये समझे कि आपने एक मैन जो टारगेट है वो हासिल कर लिया है। अगर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में शामिल होंगे तो यहाँ से बेशुमार जो शाखें हैं वो निकलती हैं प्रोग्राम्स की और उन तमाम प्रोग्राम्स में आप लोगों को शामिल किया जाता है। तो ये समझ लें कि ये जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है जिसमें आप लोगों की कफ़ालत की जाती है, ये एक जड़ है और उसके बाद इसकी शाखें निकलती हैं। उसके बाद मतअद्दद जो प्रोग्राम्स होते हैं उनमें आप लोगों को शामिल किया जाता है और आप लोगों को जो इमदादी स्कीम होती है उसके मुताबिक जो पैसे हैं वो दे दिए जाते हैं, या कुछ आप लोगों को अर्जेंट जिस तरीके से राशन हो गया वो आपको दे दिया या कोई और स्कीम होगी तो उसमें आहल कर दिया गया। तो अब यहाँ पर मैं ये बता दूं कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में आप लोगों ने शामिल कैसे होना है। जिन लोगों ने अभी तक अप्लाई नहीं किया, अगर इनमें आप शामिल होंगे तो यहाँ से जो सोलर पैनल वाला हुकूमत की तरफ से प्रोग्राम शुरू किया गया है जिसमें हुकूमत ने कहा है कि हम घर घर सोलर देंगे, रोशन घराना के नाम से ये जो प्रोग्राम शुरू किया गया है इसमें आप लोग शामिल हो सकेंगे। इसके अलावा और भी बहुत सारे हुकूमत ने प्रोग्राम शुरू कर दिए हैं जिसमें आप लोगों की रजिस्ट्रेशन इस वक्त बेहद ज़रूरी है। अगर हम देखें तो हुकूमत ने इस वक्त एक 30,000 रुपये का भी प्रोग्राम शुरू किया है जिसमें हुकूमत की जानिब से कहा गया कि नवाज शरीफ कार्ड के नाम से ये प्रोग्राम लाया जा रहा है और इसमें जो लोग अप्लाई करेंगे उनको 30,000 रुपये फ़ी एकड़ के हिसाब से दिया जाएगा। ये प्रोग्राम ख़ास तौर पे किसान हजरात के लिए हुकूमत ने शुरू किया है। तो जो किसान हजरात हैं वो इस पर अप्लाई करेंगे और 30,000 रुपये फ़ी एकड़ के हिसाब से यहाँ से जो रकम है वो वसूल करेंगे। तो किसानों को भी हुकूमत ने यहाँ पर सपोर्ट करने का ऐलान कर दिया है। इसके अलावा जो छोटे किसान हैं जो इब्तदाई स्टेज पर है और अभी अभी उन्होंने नया काम शुरू किया है
یا پہلے سے انہوں نے کام شروع کر رکھا ہے اور ان کے پاس بہت کم زمین ہے یا ٹھیکے والی زمین ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم اس میں سے کوئی بچت نکالیں اور ہمیں یہاں سے روزگار مل جائے، تو حکومت آپ لوگوں کے ساتھ ہے۔ اس مقصد کے لیے حکومت کی طرف سے چھوٹے کسانوں کو یہاں پر 5 لاکھ تک کی رقم بھی دی جائے گی، اور اس کے علاوہ جو بڑے کسان ہیں ان کو 10 لاکھ تک کی رقم دی جائے گی تاکہ اپنی فصل کی اچھے طریقے سے دیکھ بھال کر سکے اور ان پر خرچ کر سکے۔ تو یہ حکومت کی ایک نئی حکمت عملی ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی آپ کو بتاتے چلیں، اگر آپ بی ایس پی پروگرام میں شامل ہوں گے تو متعدد ایسے پروگرام ہوں گے جن میں آپ کو بینظیر کفالت ہی نہیں بلکہ آپ لوگوں کو ہر پروگرام سے جو امداد ہے وہ ملنا سٹارٹ ہو جائے گی۔ لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ سب سے پہلے آپ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اپنی ڈائنامک جو رجسٹری ہے وہ کروائیں۔ اور ڈائنامک رجسٹری کے حوالے سے بہت سارے جو دوست ہیں انہوں نے سوالات کیے تھے، تو اس کے حوالے سے بتاتا چلوں تو آپ لوگوں کو جب بھی ڈائنامک رجسٹری کروانی ہو، اس میں آپ کا اپنا شناختی کارڈ، والدہ کا شناختی کارڈ، اور اس کے ساتھ اگر آپ کے بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں، 18 سال سے کم عمر ہے اور وہ یہاں پر شناختی کارڈ نہیں بنوا سکے، تو ان کا جو بے فارم ہے وہ بھی چل جائے گا اور بے فارم کے ذریعے آپ لوگ یہاں پر رجسٹریشن کروا لیں گے۔ اس کے ساتھ جن کی عمر 18 سال سے زیادہ ہوگی تو ان کے لیے حکومت نے کہا ہے کہ ان کا شناختی کارڈ بنوائیں، تاکہ جب آپ بی ایس پی کے آفس جائیں یا ڈائنامک رجسٹری کے دفتر جائیں تو آپ کے پاس مکمل جو ڈاکومنٹس ہیں وہ ہوں۔ اگر آپ کے پاس مکمل ڈاکومنٹس ہوں گے تبھی آپ اس پروگرام میں شمولیت اختیار کر سکیں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے پہلے سروے کروایا اور آپ کو پیسے نہیں ملے اور اس وقت آپ کے بچوں کی عمر جو ہے وہ کم تھی اور اس کے بعد آپ کے بچوں کی عمر 18 سال سے زائد ہو گئی ہے اور آپ نے شناختی کارڈ نہیں بنوایا، تو آپ لوگوں کو یہاں پر اس پروگرام میں شامل نہیں کیا جائے گا۔ تو کوشش کریں کہ اپنا جو سی این آئی سی ہے وہ بھی بنوائیں، بچوں کے جو سی این آئی سی بننے والے ہیں وہ بنوائیں اور بے فارم وغیرہ بنائیں تاکہ آپ ان پروگرام میں شامل ہو سکیں۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور گڈ نیوز بھی ہے 8171 کے حوالے سے۔ یہاں پر حکومت نے یہ بھی آپ کو کہا ہے کہ جو لوگ بی ایس پی پروگرام میں اپلائی کرتے ہیں ان کو ہم اپڈیٹ بھی دیتے ہیں، ہم ان کو میسیج کے ذریعے آگاہ بھی کرتے ہیں۔ تو اس لیے 8171 کے لیے آپ لوگوں کو ایک کام کرنا پڑے گا، آپ کو ایک عدد جو سم ہے وہ یہاں پر لینی پڑے گی۔ سم لے کے آپ اس کا اندراز یہاں پر کروا دیں اس نمبر کا، تو اس کے بعد 8171 آپ کو ہر اپڈیٹ سے آگاہ کرتا رہے گا۔ اگر آپ اہل قرار پائے اس کے حوالے سے بھی آگاہ کیا جائے گا، اگر آپ کی کوئی قسط آئے تو اس کے حوالے سے بھی آپ کو یہاں پر 8171 کے حوالے سے آگاہ کر دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ جو لوگ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں شامل ہوتے ہیں ان کو ایک بی ایس پی پروگرام سے 10,500 روپے کی ہی امداد نہیں ملتی، بلکہ باشمول تعلیمی وظیفہ حکومت کی طرف سے 20 سے 25,000 تک کی جو رقم ہے وہ بھی آپ کو سماہی کی جو قسط ہے وہ حکومت کی جانب سے دی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ حکومت کی طرف سے آپ لوگوں کو جو 2 قسم کے خاندان ہیں ان کو یہاں پر اہل کیا جا رہا ہے، ان کے لیے جو یہاں پر بی ایس پی پروگرام میں شامل ہوں گے اور ان کا غربت کا سکور کم سے کم ہوگا، وہ سولر پینل کا جو حکومت کی طرف سے پروگرام شروع کیا گیا ہے مریم نواز کی جانب سے، خاص طور پہ صوبہ پنجاب کے اندر، تو وہ لوگ اس میں شامل ہو سکتے ہیں۔ ان کو یہاں پر روشن گھرانہ پروگرام میں جو ہے 2 عدد سولر پلیٹ دی جائیں گی، انورٹر وغیرہ دیا جائے گا، بیٹری وغیرہ دی جائے گی، مکمل جو چیزیں ہوں گی وہ آپ کو یہاں پر ملے گی۔ اس کے ساتھ ہی حکومت نے موٹر بائک دینے کا جو وعدہ کیا تھا اب اس کو پورا کیا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی جانب سے کہا گیا تھا کہ ہم 20,000 طلبہ کے اندر الیکٹرک جو بائک ہے وہ دیں گے، تو اس کا جو سلسلہ ہے وہ حکومت نے اب شروع کر دیا ہے۔ آن لائن رجسٹری کا بھی آغاز کر دیا گیا ہے۔ اس میں بھی جو انتہائی غریب گھرانے ہیں جن کا غربت کا سکور کم ہے ان کو یہاں پر شامل کیا جا رہا ہے۔ تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ آپ نے بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں لازمی شامل ہونا ہے۔ اگر آپ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں شامل ہوں گے تو آپ کو یقینی بات ہے کہ بہت سارے جو پروگرامز ہوں گے ان میں شامل کیا جائے گا۔ آج کی ہماری یہ بہترین معلومات امید کرتے ہیں کہ آپ کو فائدہ پہنچائے گی۔ اگر آپ کو بھی یہاں پر فائدہ ہو تو آپ نے ہماری اس ویڈیو کو لازمی لائک کرنا ہے اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔